डॉक्टर साहब ये कलाम ज़रा देखिए। अलामा फरमाते हैं गिरिया हायू ज़बाली बेनियाज, आप रोती जी जी लेकिन ये दुनिया की चीज़ों के लिए आप अपने तकिए पे या अपनी चारपाई पे आप नहीं रोई, बल्कि किस लिए रोई? गोहर अफशांदे बदामान नमाज। जब आप नमाज पढ़ रही होती तो उसमें इतनी रिक्कत होती कि वो जो आंसू हैं उनके वो जो गोहर हैं उनकी लड़ी बन जाती। क्या बात है। तो सर सवाल ये है कि हम भी नमाज़ें पढ़ते हैं, ऐसे ही है, औरतें मर्द सभी पढ़ते हैं, बच्चे जवान, तो हम जितने कोई दिन के हिसाब किताब होते हैं वो भी सारे नमाज में ही करते हैं, बिल्कुल ऐसे ऐसे ही है। ऐसे ये अक्सर लोग ये बात पूछते हैं कि जी यकसुई असल नहीं होती, तो कैसी यकसुई है, कैसी मिसाल है? बल्कि ये एक लतीफ़ा भी है सर कि एक सेठ साहब थे तो कोई नमाज में भूल गया, हाँ तो उन्होंने कहा जी 3 पढ़ी हैं कि 4? तो उन्होंने कहा जी कि मैं ये असर की नमाज पढ़ रहा हूँ, आप लोगों ने 4 ही पढ़ी हैं। बिल्कुल ठीक पूछा है। कि क्यों? उन्होंने कहा मेरी 4 दुकानें हैं, मैंने चारों का हिसाब 4 रकतों में कर लिया। बिल्कुल सही है, ऐसा ही है। ऐसे ही अवाम की नमाजें तो ऐसी हैं। ऐसे ही तो सर ये फरमाएं कि सैयदा को ये जो सोज है, ये जो न्याज है, ये जो रिक्कत है, ये कहाँ से नसीब हुई सर? अल्लाह अकबर। हम क्या करें उसके लिए? असल बात मुरब्बी वाली है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो सोच था हारे हिरा का, वो घर के अंदर आता है। आप फरमाते हैं ज़म्मिलूनी ज़म्मिलूनी, ठीक है, अल्लाह उधर वही भेजता है या अय्युहल मुज़म्मिल। वाह, घर का माहौल ये है, ठीक है, और जो चादर उड़ा रही हैं वो सैयदा फातिमा ज़हरा की वालदा है, जिनके माल ने हुजूर ने फरमाया कि मुझे सबसे ज़्यादा नफ़ा दिया ठीक, दीन की खिदमत के अंदर। सही, तो असल में ये पीछे वो तरबियत का माहौल था जहाँ पे आप परवान चरवान चढ़ी तो हज़रत सैयदा फातिमा ज़हरा को ये सब कुछ अता हुआ, बिल्कुल ठीक, और ये सारी बातें अता की हैं हुजूर। दुरुस्त है, बात ये है कि ये कसबी चीज़ें नहीं हैं, सही, ये वहबी चीज़ है। बिल्कुल ठीक, इसी पे हज़रत इकबाल जब देखते हैं ना कुरान करीम में, जब कहा जाता है कि फलम्मा बलगा माउसाया, कि जब हज़रत इस्माइल चलने फिरने के काबिल हुए हाँ, तो बाप ने कहा या बुनैया इन्नी अराफिल मना मन्नी अज़बखो का फंजुर माजा तरा, बिल्कुल सही, कि बेटे मैंने तो ख्वाब में देखा है तुम्हें ज़बह कर रहा हूँ, अल्लाह की ज़ात के लिए तेरी क्या राय है? ठीक है, आगे बेटे ने कहा या अबत्ते फलमा तो उमर सताजिदुनी इंशाअल्लाह मिनस साबिरीन। सुभान अल्लाह, वालिद गिरामी अगर रब का हुक्म है तो कर गुजरी है, रही बात मेरी तो मुझे आप सब्र और इस्तकामत की चट्टान की तरह पाएंगे। मतलब सर जो यहाँ- अलामा ने फरमाया हाँ, है कि ये फैजान नजर यही था, तो बात इसी या की कि तरफ मकतब की करामत थी, सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फर्जंदी। आदाबी, तो यही बात है कि ये फैजान नज़र था। मतलब यह है कि वो यहाँ इनकार कर रहे हैं, मकतब की करामत नहीं है, ये फैजान नज़र था बिल्कुल ठीक कि जिसकी वजह से वो सरापे नियाज बनकर अपने हुक्म पिदरी के आगे कि अल्लाह ने हुक्म दिया है वो खड़े हुए। तो यही बात आप अगर देखें, जो सोजो गुदाज रसूल करीम का गारे हिरा के साथ जो लगन थी, वो जो ज़रात थे, तो हज़रत सैयदा फातिमा ज़हरा को ये चीज़ें जेनेटिक ट्रांसफ़र है रसूल मतलब करीम की दरख्त बारगाह अगर से मीठा है तो फल मीठा होगा, फल मीठा होगा। तो हज़रत सैयदा को जब ये मकामात मिलते, अल्लाह ताला आपको ऐसा सोज अता फरमा देता है कि आपकी फिर नमाज के अंदर लगन मौजूद है। कोई मुश्किल आती है, तकलीफ आती है, आप तकिए पे सर रख के नहीं रो रही, बल्कि अल्लाह के हुजूर आके हाजिर हो गई हैं, और वहाँ अल्लाह के हुजूर आके आपने मुनाजात भी पेश किए, अल्लाह के साथ जो लौ थी उसका भी इजहार किया। सही, और ये सर आले बैते अतहार के अंदर ये रसूल करीम की निस्बत की वजह से सारी चीज़ें इसी तरह तो ट्रांसफ़र हुई हैं। सही, मौला इमाम हुसैन इब्ने अली को आप देखें मैदान करबला के अंदर कि जैसे वार किए जा रहे हैं, वो सर सजदे के अंदर रखे हुए हैं, बिल्कुल सही, और मानने वालों को क़यामत तक के लिए सबक दे के जा रहे हैं कि जितनी भी मुश्किल आ जाए उस दर के अंदर सर झुका के अपनी जान पेश कर दी और अपनी अल्लाह की बारगाह में नमाज की मोहब्बत का इजहार कर दिया। तो वो असल में वही तरबियत थी जो हज़रत सैयदा फातिमा ज़हरा की सर थी। मैं एक सेकंड रोकूंगा आपको। जी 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 मेरा इसका ज़ैली सवाल था साथ कि हम क्या करें। ये तो आपने बता दिया कि ये उस दरख्त की बरक़ात हैं, बेशक, ठीक है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फैज़ान है। बिल्कुल ऐसे, तो हमने अगर ऐसा फैज़ान लेना हो, हम भी तो अल्लाह से ताल्लुक़ चाहते हैं कम अज़ कम। बिल्कुल जितने लोग कलमा पढ़ते हैं, कोई ऐसा है जो कहता है कि मेरा अल्लाह से ताल्लुक़ ना बने? सर फिर हमें अल्लिमू औलादकुम महब्बत रसूलिल्लाह, अल्लाह मोहब्बत अहली बैत, सुभान हमें आज ये मोहब्बत सिखाने की ज़रूरत है।
جب یہی نقشہ اور دل اور جو اسوہ کریمہ کی بات ہو رہی ہے، اگر ہم اسوہ کاملہ مان لیں گے. ایک سیکنڈ، صرف اگر محبت کی بات کرتے ہیں شاہ صاحب، تو محبت تو سبھی کہتے ہیں جی ہم محبت کرتے ہیں، دعویٰ ہے نا سر، دعویٰ ہے. دعویٰ ہے، تو اگر اس کو صحبت کی طرف لے جائیں، بے شک. ٹھیک ہے، کیا اس میں صحبت ضروری ہے یا ویسے ہی محبت کافی ہے؟ یہاں جی میں فلاں سے محبت کرتا ہوں. یہ تو پہلی بات ہے نا جی. صحبت جو ہوتی ہے نا، صحبت ہم نشین در من اثر کرد وگر نام ہما خاتم کے ہستم. سو یہ کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جو صحابہ کرام آئے، ان پہ یہ جتنا اثر تھا، کیسر اور کسرا کی بنیادیں ہل کے رہ گئی. ایسے ہی مٹایا کیسر و کسرا کے استبداد کو جس نے، وہ کیا تھا؟ فقر بوزر، زور حیدر، صدق سلیمانی. بالکل ایسے. تو بنیادی طور پہ یہ صحبت کا ہی اثر تھا. صحبت کا. اور اہل بیت اطہار تو وہ تھے کہ باقیوں نے تو کوئی 2 دفعہ دیکھا، 1 دفعہ دیکھا، کوئی صحابی بن گیا. اہل بیت تو پلٹ پلٹ کے بار بار دیکھ رہے ہیں. رسول کریم کی صحبت ملی اور یہ چیز ملی. آج ہمیں بھی ضرورت ہے. اسی لیے تو حضرت اقبال نے ایک جگہ کہا، گر نہ باشد سوز حق در ساز فکر، نیست ممکن این چنی انداز فکر. بالکل ٹھیک. کہ جب تک ساز فکر میں سوز حق موجود نہیں ہوگا، ایسی فکر کو کبھی بھی قبول. سوز تو کسی سوز والے سے ملے گا، سوز والے سے ملے گا، صحبت سے ملے گا. کیمیا پیدا کن از مشتے گلے، وہ سازن بر آستانے کاملے. اندر بلکہ ایک اور جگہ، اندر ہی عالم تو نیرزی باخسے تا نئے آویزی بدامانے کسے. تیری حیثیت دنیا میں تنکے کی طرح بھی نہیں ہے جب تک کسی صاحب دل کے دامن سے وابستہ نہیں ہوگا. بالکل ایسے. آگے بلکہ اس حقیقت کو اور ایکسپلور کیا کہ می نرویت تخم دل عذاب و گل، بالکل ایسے، بے نگاہ از خداوندان دل. بالکل ایسے. کہ یہ دل کا بیج جو ہے نا، یہ پانی اور مٹی سے نہیں اگتا جیسے باقی بیج اگتے ہیں. اس کی جو آبیاری ہے وہ کوئی نگاہ کرتی ہے. خرد کے پاس خبر کے سوا کچھ نہیں، تیرا علاج نظر کے سوا کچھ نہیں. تو جو ہمارے ساتھ لوگ ہیں اہل علم، علماء ظواہر، وہ کہتے ہیں جی نہیں، جانا ہی نہیں ادھر چاہیے، وہ تو شرک ہو جاتا ہے بڑی جلدی. دیکھیں، جب ایک چیز کی صحبت آپ کو اس اصل مقصود، لا مقصود الا اللہ، لا موجود الا اللہ، جب اس کے ذریعے آپ کے لطائف کو اٹھایا جائے اور قرب اللہ تعالیٰ کا دیا جائے، تو خود بخود آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ کسی صاحب حال کے پاس بندہ بیٹھے اور وہاں پہ اللہ تعالیٰ کی معرفت، نور، اللہ کے ملائکہ، وہ ہے نا کہ فرشتے کیا کرتے ہیں وہاں پہ آ کے ان محفلوں کو اپنے نورانی پروں سے ڈھانپ لیتے ہیں، جو اصحاب ذکر کی محفلیں ہوتی ہیں. تو اللہ تعالیٰ کی ذات خود تو سامنے نہیں آئے گی. اللہ اپنا پتہ اور ایڈریس کہاں پہ بتاتی ہے؟ وہ یہی ہے کہ آپ عرفاء کے ساتھ رہیں اور ان کی صحبت اور ان کے پاس بیٹھنے سے اللہ تعالیٰ کے لیے قرب عطا کچھ بھی آپ نے سیکھنا ہے تو استاد ہے، استاد کی ذات. ایسے ہی ہے. ایسے ہی. تو یہ اللہ تک پہنچنا، اس سے ایک تعلق قائم کرنا، یہ اتنا ہی آسان ہے کہ میں کہوں جی کسی کی ضرورت نہیں ہے. دیکھیں، مولانا روم بھی تو یہی کہتے ہیں نا کہ شیطان جو ہے نا وہ راستے میں ظالم بیٹھا ہے، تو مرشد کے بغیر آپ اس راہ پہ سفر نہیں کر سکتے. تو اسی لیے رہنمائی اور ہدایت. دیکھیں، میں 2 ٹرمز اکثر بتاتا ہوں کہ ارات الطریق کے لیے کہ راستہ یہ جا رہا ہے، یہ صراط مستقیم ہے، مرشد ضروری ہے. اور دوسری طرف جو پہلو آپ بتا رہے تھے، اِیصال الی المطلوب، کہ اصل مطلوب تک پہنچانا، وہ اللہ کی ذات ہی پہنچاتی ہے. لیکن راستے ہموار کون کرتا ہے؟ جن کے لیے ہم کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، سیدھی راہ مجھے دکھا دے. صراط الذین انعمت علیہم، آگے اللہ نے بتا دیا کہ منعم علیہ جو طبقہ ہے، اولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. تو یہی وہ صحبت ہوتی ہے کہ جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ یہ راستے آسان کر دیتے ہیں. تو آج کی خواتین کے لیے جو سبق ہے اس کے اندر، وہ یہی ہے کہ آپ کو سیدہ فاطمۃ الزہرا کا اسوہ کریمہ اپنے سامنے رکھنا چاہیے، اور آپ کو سامنے رکھتے ہوئے یہ صحبت اختیار کرنی چاہیے بنت رسالت مآب کی، بالکل صحیح، حضرت علی المرتضیٰ کی زوجہ محترمہ کی، حسنین کریمین کی والدہ کی، تاکہ تمہیں وہ راستے مل سکیں کہ جو سوز اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا فرمایا. بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک.